بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور أولياء الطاغوت يخرجهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العلي العظيم وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين لا कुमार साहब के चरण साफ जब कभी हक की बात चली छिड़ गया जिक्र इब्ने अली जब कभी हक की बात चली छिड़ गया जिक्र घर का पता ये है नबी के घर का पता मोड़ है बाराए एक गली मोड़ है बाराए एक गली असगर कम सिन और जिहाद असगर कम सिन और जिहाद फूलों से बढ़े कर महके कली फूलों से बढ़े कर महके कली खूने अली अस गर जो मिला खूने अली अस गर जो मिला दीन की डूबी नस चली दीन की डूबी नस चली मुश्किलों से
घबराना खुमार, मुश्किलों से घबराना खुमार, याद नहीं क्या ना दे मैं गुजारिश करूंगा जनाब अली गंगोलवी साहब से कि वो तशरीफ लाएं। अली गंगोलवी साहब, आप हजरात नारे सलवात से इस्तकबाल करें। सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इस तरह अहले हरम से हुए रुखसात सरवर, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, शाह यूं आए हैं खैमे से निकल कर बाहर, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, आके सरवर ने किया सबको सलामे आखिर, रोए सुन सुन के हरम शह का कलामे आखे, शोर गिरिया से लरज ने लगे यूं बामो दर, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, शह की पोशाक को संदूक से ले आई है, कुर्ता लाई है ये फिजा की कफन लाई है, ऐसे निकला है पहन करे से जहरा का पिसे, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, खतल जब हो गए शबीर के अनसार तमाम, आए रुखसात के लिए लौट कर खैमे में इमाम, असर आशूर था वो खैमाए शह का मंजर, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, जिस घड़ी निकले हैं खैमे से शहीदी के कदम, रो के सब अहले हरम करते थे रुख पर मातम, एक कोहराम सबर पाता दरे खैमा पर, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, चूमती है चूमती है कभी शबीर का जैना भुलखूम, खा रही है कहीं खैमे में पछाड़े कुलसूम,
यूं जुदा करती है भाई को तड़प कर खाए, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, जब हुए शाहे जमन पुष्ट पे दुल दुल के सवार, बोली बेटी मेरे बाबा को न ले जा रहवार, रोई यूं घोड़े के खद मुँह से लिपट कर खाए, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई, मुर्तुजा रोते हैं इरफान नबी रोते हैं, गम में सरवर के हसन इब्ने अली रोते हैं, इस तरह रोती है ज़हरा तेरा नौहा सुनकर, जैसे निकला हो भरे घर से जनाजा कोई। जो मेहमान और मेज़बान बाहर तशरीफ़ फरमा हैं उनसे गुजारिश की जाती है कि फ़र्श मजलिस पर तशरीफ़ ले आएँ, मजलिस का बाकायदा आगाज़ हो चुका है, एक नारे सलवात इरशाद फरमाएँ। एक मतला चंद अर्ज़ करता हूँ कि कहीं पर मालिके कुन को आया होते नहीं देखा, कहीं पर मालिके कुन को आया होते नहीं देखा, मगर चश्मे बसीरत से नेहा होते नहीं देखा, कहीं पर मालिके कुन को आया होते नहीं देखा, मगर चश्मे बसीरत से नेहा होते नहीं देखा। अब शेर समाप्त फरमाए यहाँ से कि दरे जहरा जला कर इस तरह झुलसे हैं अहले शर, दरे जहरा जला कर इस तरह झुलसे हैं अहले शर, किसी जालिम का चेहरा यूं धुआं होते नहीं देखा, किसी जालिम का चेहरा यूं धुआं होते नहीं देखा। और शेर बतौर ख़ास हाजिर कर रहा हूँ, समाअत फरमाएँ कि किसी भी दौर में हमने दरे आले मोहम्मद पर, किसी भी दौर में हमने दरे आले मोहम्मद पर सिवा बैत किसी की धज्जियाँ होते नहीं देखा, सिवा बैत किसी की धज्जियाँ होते नहीं देखा, सिवा बैत किसी की धज्जियाँ होते नहीं देखा। तो सरकार शेर समाप्त फरमाया हाजिर कर रहा हूँ कि आतश भी है समंदर भी निगाहों में सकीना भी, आतश भी है समंदर भी निगाहों में सकीना भी, किसी प्यासे का ऐसा इम्तिहान होते नहीं देखा, किसी प्यासे का ऐसा इम्तिहान होते नहीं देखा। और किसी मक्तूल को शाहे हुदा के मासिवा अब तक, किसी मक्तूल को शाहे हुदा के मासिवा अब तक कभी गोया सरे नोके सिना होते नहीं देखा, कभी गोया सरे नोके सिना होते नहीं देखा। और सिवा अश्के गमे शब्बीर हमने सारी खिलकत में, सिवा अश्के गमे शब्बीर हमने सारी खिलकत में किसी के आंसुओं को कहकशां होते नहीं देखा, किसी के आंसुओं को कहकशां होते नहीं देखा। और शेर समाअत फरमाए हाजिर कर रहा हूँ कि मिली है करबला की खाक में किस नूर की मिट्टी, मिली है
करबला की खाक में किस नूर की मिट्टी, ज़मी को इस तरह से आसमां होते नहीं देखा, ज़मी को इस तरह से आसमां होते नहीं देखा। और दो शेर और समाप्त फरमाए सिलसिले के, कि खींचे आते हैं जिसके अरबईं पर दो जहां वाले, खींचे आते हैं जिसके अरबईं पर दो जहां वाले, उसी मजलूम का चालीसवां होते नहीं देखा, उसी मजलूम का चालीसवां होते नहीं देखा। और मक्ता समात फरमा लें कि फ़कत ज़िक्र गम शब्बीर है जिसके सिवा अजमल, फ़कत ज़िक्र गम शब्बीर है जिसके सिवा अजमल, ज़बाने खल्क से इतना बयां होते नहीं देखा, ज़बाने खल्क से इतना बयां होते नहीं देखा, ज़बाने खल्क से इतना बयां होते नहीं देखा। मैं इस सिलसिले के आखिर में गुजारिश गुजार हूँ उस्ताद मोहतरम अली जनाब डॉक्टर रज़ा मौरानी साहब की खिदमत में कि रौनक अफरोज़ मिंबर हूँ, आप हज़रात बुलंद तरीन सलवात से چند اشعار حاضر کیے دیتا ہوں۔ ایک مطلع ایک شعر پہلے سن لے، عرض کیا ہے کہ ایک صلوات بھیج دے محمد عرض کیا ہے کہ یہ ضروری تو نہیں بات زبان سے نکلے، یہ ضروری تو نہیں بات زباں سے نکلے، کتنے مفہوم ہیں جو اشک رواں سے نکلے، یہ ضروری تو نہیں بات زباں سے نکلے، کتنے مفہوم ہیں جو اشک رواں سے نکلے، کتنے مفہوم ہیں جو اشک رواں سے نکلے۔ عصر عاشور تو ڈوبا تھا فقط ایک سورج، شعر سنیے گا حیدر بھائی، کہ عصر عاشور تو ڈوبا تھا فقط ایک سورج، کتنے خورشید مگر نو کے سینہ سے نکلے، کتنے خورشید مگر نو کے سینہ سے نکلے، کتنے خورشید مگر نو کے سینہ سے نکلے۔ عصر عاشور تو ڈوبا تھا فقط ایک سورج، کتنے خورشید مگر نو کے سینہ سے نکلے۔ اب میں حاضر کیا دیتا ہوں کچھ چند اشعار کی، کسی کو جب ہوائے ظلم سے ٹکرانا پڑتا ہے، کسی کو جب ہوائے ظلم سے ٹکرانا پڑتا ہے، اسے عباس کے پرچم کے نیچے آنا پڑتا ہے، اسے عباس کے پرچم کے نیچے آنا پڑتا ہے، کسی کو جب ہوائے ظلم سے ٹکرانا پڑتا ہے، اسے عباس کے پرچم کے نیچے آنا پڑتا ہے۔ اور عرض کیا ہے کہ جو چاہو زندگانی تو شہادت کی دعا مانگو، جو چاہو زندگانی تو شہادت کی دعا مانگو، چمن میں ورنہ ہر ایک پھول کو مرجھانا پڑتا ہے، چمن میں ورنہ ہر ایک پھول کو مرجھانا پڑتا ہے، چمن میں ورنہ ہر ایک پھول کو مرجھانا پڑتا ہے۔ اور شب عاشور شاید اس لیے ہر رات بھر جاگے، اسے سنیے گا، کہ شب عاشور شاید اس لیے ہر رات بھر جاگے کہ الجھے ریشموں کو دیر تک سلجھانا پڑتا ہے، کہ الجھے ریشموں کو دیر تک سلجھانا پڑتا ہے، کہ شب عاشور شاید اس لیے ہر رات بھر جاگے کہ الجھے ریشموں کو دیر تک سلجھانا پڑتا ہے۔ اور یہ بطور خاص شعر سن لیجیے گا، اور انشاءاللہ محظوظ ہوں گے، ایک بات کہنے کی کوشش کی ہے، سرکار حاضر کر رہا ہوں، یہ صاحب سماعت فرمائیں گے کہ یہ آنکھیں جا بجا
ناپاک منظر سے گزرتی ہیں. یہ آنکھیں جا بجا ناپاک منظر سے گزرتی ہیں، انہیں اشک غم شبیر سے نہلانا پڑتا ہے، انہیں اشک غم شبیر سے نہلانا پڑتا ہے. یہ آنکھیں جا بجا ناپاک منظر سے گزرتی ہیں، انہیں اشک غم شبیر سے نہلانا پڑتا ہے، انہیں اشک غم شبیر سے نہلانا پڑتا ہے. اور گما کے ساتھ چلنے کا نتیجہ دیکھ لے دنیا، گما کے ساتھ چلنے کا نتیجہ دیکھ لے دنیا. علی کو چھوڑ کے ہر شخص کو پچھتانا پڑتا ہے، گما کے ساتھ چلنے کا نتیجہ دیکھ لے دنیا. علی کو چھوڑ کے ہر شخص کو پچھتانا پڑتا ہے، علی کو چھوڑ کے ہر شخص کو پچھتانا پڑتا ہے، علی کو چھوڑ کے ہر شخص کو پچھتانا پڑتا ہے. اور شعر سنیے، کسی کے بس میں کب ہے ڈوبتا سورج بلا لینا، کسی کے بس میں کب ہے ڈوبتا سورج بلا لینا. زمین کی گردشوں کو روک کے پلٹانا پڑتا ہے، کسی کے بس میں کب ہے ڈوبتا سورج بلا لینا. زمین کی گردشوں کو روک کے پلٹانا پڑتا ہے، زمین کی گردشوں کو روک کے پلٹانا پڑتا ہے. اور یہ بھی شعر سن لیجیے کہ ضعیفہ سے کوئی کہہ دے علی سے جھوٹ مت بولے. سنیے گا انشاءاللہ محسوس ہوں گے آپ کہ ضعیفہ سے کوئی کہہ دے علی سے جھوٹ مت بولے، علی حق ہے، علی کے حکم پہ مر جانا پڑتا ہے. ضعیفہ سے کوئی کہہ دے علی سے جھوٹ مت بولے، علی حق ہے، علی حق ہے، علی کے حکم پہ مر جانا پڑتا ہے، علی حق ہے، علی کے حکم پہ مر جانا پڑتا ہے، علی حق ہے، علی کے حکم پہ مر جانا پڑتا ہے، علی حق ہے، علی کے حکم پہ مر جانا پڑتا ہے. اور رضا ہر ایک کی تقدیر میں جنت نہیں ہوتی، رضا ہر ایک کی تقدیر میں جنت نہیں ہوتی. ارم کے واسطے اس دہر کو ٹھکرانا پڑتا ہے.